औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम सेकेंड ईयर ज़हनी सेहत के मुख्तलिफ़ नज़रियात पढ़ेंगे। डिफरेंट व्यू पॉइंट्स ऑफ मेंटल हेल्थ। ये दर्ज़ेल हैं: असातीरी नुक्ता नज़र, मज़हबी नुक्ता नज़र, तिब्बी नुक्ता नज़र, असबी नुक्ता नज़र, समाजी नुक्ता नज़र और नफ्सियाती नुक्ता नज़र। असातीरी नुक्ता नज़र को इंग्लिश में मेथोडोलॉजिकल व्यू पॉइंट कहते हैं। बाकायदा मज़ाहिब के आने से पहले देवी देवताओं की असातीरी रवायात ने इंसानी फ़िक्र और किरदार को इंतहा का मुतासिर किया हुआ था, और ये समझा जाता था कि देवी देवता फ़र्द की सेहत में अहम रोल प्ले करते हैं। इस नज़रिए के मुताबिक जो है वो ये नज़रिया ये कहता था कि रूहें जो हैं वो फ़र्द के शैतानी कुव्वतें या रूहें जो हैं वो फ़र्द के ज़हन जिस्म में हलूल कर जाती हैं, उनके ऊपर अपना कब्ज़ा जमा लेती हैं और फिर जो है एबनॉर्मल बिहेवियर शुरू हो जाता है। इसलिए देवी देवताओं को खुश करने की कोशिश की जाती थी, और उनकी नाराज़गी से बचने के लिए लोग जो हैं बहुत सारी मुरादें मानते थे, उनको चढ़ावे चढ़ाते थे ताकि वो खुश रहें और फ़र्द जो है वो ज़हनी बीमारी से बचा रहे। जो ये रूहें थीं ये दो तरह की कंसीडर की जाती थीं। एक ये समझा जाता था कि अच्छी रूहें होती हैं और एक बुरी रूहें। जो अच्छी रूहें हैं वो उनके कब्ज़े की वजह से फ़र्द के किरदार और गुफ्तगू जो हैं वो मज़हबी और सूफियाना किस्म की हो जाती थी, और जो बुरी रूहें हैं उनके हलूल की वजह से इंसान ज़्यादा जो है वो पुरजोश, एक्साइटेड और जो है ज़्यादा ओवर रिएक्टिव हो जाता था। मज़हबी तालीमात के बरक्स ये लोग ये समझते थे कि ये किसी देवता या देवी या शैतानी कुव्वत के कब्ज़े में ये रूह आ गई है, जिसकी वजह से उनके साथ उनका बिहेवियर जो है वो चेंज हो गया। और ये नुक्ता नज़र जो है वो यूनान, मिस्र, चीन और हिंदुस्तान की कदीम तहज़ीबों में वाज़े तौर पे हमें नज़र आता है। इस नज़रिए को हम मालाई नज़रिया भी कहते हैं। फिर आ जाता है मज़हबी नुक्ता नज़र, रिलीजियस व्यू पॉइंट। रिलीजियस व्यू पॉइंट जो है वो ये जो लोग हैं ये मज़हबी ये व्यू पॉइंट मुख्तलिफ़ तरह की मज़हबी कुतब और मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के पैगम्बरों के हवाले से देखने में आता है, और इसमें ये कंसिडर किया जाता है कि अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो अरफ़ा व आला है, और फ़र्द जो उनसा है वो उस वक़्त तक ज़हनी तौर पे तंदुरुस्त रहता है जब तक वो खुदा से की ज़ात से कुर्बत हासिल करने की कोशिश करता है और दुनियादारी से बचने की कोशिश करता है। लेकिन जब फ़र्द जो है वो दुनियावी अशिया के साथ मादियत परस्त हो जाता है और दुनियावी अशिया के साथ लो लगा लेता है और खुदा की ज़ात से दूरी इख्तियार करता है, तो फिर वो ज़हनी तौर पे बीमार पड़ जाता है। इंसान को खुशी, अमन, सुकून सिर्फ़ जो है वो रूहानी पाकीज़गी से मुयस्सर आता है। ये जो है मज़हबी नुक्ता नज़र है, और इनके नज़दीक जब इंसान खुदा से दूर होता है तो वो खुश नहीं रह सकता है, और मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियों में तशवीश, अफसरदगी, डिप्रेशन और खौफ में मुब्तला हो जाता है। खुदा पर मुकम्मल यकीन ज़हनी बीमारियों से निजात का ज़रिया है और फ़र्द को ज़हनी सेहत और सुकून मुहैया करने का बाइस बनता है। फिर आ जाता है तिब्बी नुक्ता नज़र। तिब्बी नुक्ता नज़र को मेडिकल व्यू पॉइंट कहा जाता है। बुकरात पहला यूनानी फ़लसफ़ी और मुफ़क्कर था जिसने सबसे पहले शैतानी क़ुव्वतों, बदरूहों और देवी देवताओं के असरात को ज़हनी अमराज़ की वजह मानने से इनकार कर दिया, और उसने कहा कि जिस्मानी बीमारियों की तरह ज़हनी बीमारियों की भी वजूहात कुदरती होती हैं और इनका इलाज कुदरती तरीक़ों से मुमकिन है। इसने कहा कि दिमाग हमारे तमाम ज़हनी अमाल का सरचश्मा है, और ज़हनी अमराज़ दिमागी ख़राबी या दिमाग में किसी नुक्स की वजह से पैदा होते हैं, और इन ज़हनी अमराज़ का इलाज भी जिस्मानी बीमारियों की तरह दवाइयों के साथ मुमकिन है। मसलन आजकल हम डिप्रेशन और शिज़ोफ्रेनिया के इलाज के लिए मुख्तलिफ़ अद्वियात इस्तेमाल करते हैं, और ये जो अद्वियात हैं उनमें इसके अलावा बहुत सारी जो बीमारियां हैं वो हार्मोनल डिस्टर्बेंस की वजह से भी पैदा होती हैं।
اس لیے یہ نظریہ یہ کہتا ہے کہ ذہنی طور پہ صحت مند رہنے کے لیے دماغی امراض کو جاننا اور ان کا علاج کرنا انتہائی ضروری ہے۔ پھر آ جاتا ہے عصبی نقطہ نظر۔ عصبی نقطہ نظر کو نیورل پوائنٹ آف ویو کہتے ہیں۔ ذہنی صحت کے عصبی نقطہ نظر کے مطابق دماغ میں موجود مختلف کیمیائی مادے پائے جاتے ہیں جن کی کمی اور زیادتی جو ہے وہ کیا کرتی ہے، ذہنی امراض اور خرابیاں پیدا کرتی ہے، جس طرح سے سیروٹونین اور ڈوپامائن۔ ان کا تعلق ڈپریشن اور شیزوفرینیا کے امراض سے ہے، جبکہ ایک اور نیورو ٹرانسمیٹر جس کو گابا نیورو ٹرانسمیٹر کہتے ہیں، دماغ میں اس کی کمی کی وجہ سے انزائٹی ڈس آرڈر جو ہے، تشویش کا مرض لاحق ہو جاتا ہے۔ اس نظریے کے مطابق تمام ذہنی امراض کا علاج صرف جو ہے وہ دوائیوں سے ممکن ہے، اور اس نقطہ نظر کے ماننے والوں میں الکیمون بھی شامل تھا، جس نے سب سے پہلے دماغی چیٹ پھاڑ جو ہے وہ 6 صدی عیسوی میں کی۔ عصبی نقطہ نظر بنیادی طور پر دماغ کی ساخت اور افعال سے متعلق ہے۔ اس کے مطابق اگر فرد جو ہے اس کے دماغ کی ساخت اور افعال درست ہوں گے تو فرد صحت مند ہوگا، اور اگر فرد کے دماغی ساخت میں یا افعال میں کوئی خرابی ہوگی تو فرد ذہنی طور پہ بیمار پڑ جائے گا۔ اس نقطۂ نظر کے تحت دماغ کا صحت مند ہونا انتہائی ضروری ہے تاکہ وہ درست طریقے سے اپنے افعال سر انجام دے سکے۔ تاریخ میں عصبی نقطہ نظر طبی نقطہ نظر کے ساتھ ساتھ پروان چڑھا ہے۔ بہت سے معالج، ڈاکٹر اور ماہر عصبیات نے بھی اس نقطہ نظر پر کام کیا ہے، جن میں تھامس ویلز، کیولن، رابرٹ وتھ اور فلپ پینل اور کریپلن کے نام جو ہیں وہ زیادہ مشہور ہیں۔ پھر آ جاتا ہے سماجی نقطہ نظر۔ سماجی نقطہ نظر کو ہم سوشل پوائنٹ آف ویو کہتے ہیں۔ ذہنی صحت کا سماجی نقطہ نظر سماجی قوتوں کے ذہنی صحت پر اثرات کا مطالعہ کرتا ہے۔ اس نقطہ نظر کے مطابق ورثے کی بجائے ماحول کے اثرات جو ہیں وہ فرد کی شخصیت پر زیادہ نمایاں ہوتے ہیں۔ سماجی طاقتیں فرد کی شخصیت کو پروان چڑھانے میں اور اسے ایک خاص شخصیتی رنگ دینے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ انسان بنیادی طور پر سماجی حیوان ہے۔ انسان آپس میں اشیاء اور خوشیاں بانٹتے ہیں۔ جس طرح سے افراد بیمار ہوتے ہیں، اسی طرح سے سماج بھی صحت مند یا بیمار ہوتا ہے۔ صحت مند سماجیت ذہنی صحت کی طرف لے جاتی ہے، جبکہ بیمار سماجی عمل فرد کی شخصیت کو بیمار کر دیتا ہے۔ بیمار سماجی شخصیت معاشرے میں جرائم کرتی ہے۔ سماجی ماہرین نفسیات جو ہیں وہ بنیادی طور پہ معاشرے میں پائے جانے والے رویوں، قیادت، سماجی اقدار، پروپیگنڈا، رائے عامہ اور ابلاغ وغیرہ پہ کام کرتے ہیں۔ نفسیاتی نقطہ نظر یا سائیکولوجیکل ویو پوائنٹ۔ سائیکولوجیکل ویو پوائنٹ جو ہے ذہنی صحت کے نفسیاتی نقطہ نظر کے مطابق ذہن اور کردار باہم مربوط ہیں۔ ہم کسی فرد کو اسی صورت میں صحت مند کہہ سکتے ہیں اگر اس کا ذہن اور کردار دونوں جو ہیں وہ درست ہوں۔ مزید یہ کہ اس فرد میں کسی بھی قسم کی ذہنی امراض کی علامات موجود نہ ہوں تو پھر ہم اس کو صحت مند کہیں گے۔ نفسیاتی نقطہ نظر کے ماہرین جن شعبوں میں تحقیقات کر رہے ہیں ان میں کوگنیشن آ جاتی ہے، وقوف آ جاتا ہے، شخصیت پرسنالٹی آ جاتی ہے، ذہانت، ادراک، ذہنی صحت، تفکر، پرابلم سالونگ، آرگنائزیشنل بیہیویئر، سماجیت، جرائم، مصنوعی جو ہے انٹیلیجنس یا مصنوعی ذہانت، آموزش، موٹیوز، حافظہ، یہ سارے جو ہیں وہ ٹاپکس ہیں یا وہ شعبے ہیں جن پہ جو ہے نفسیاتی ماہرین جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں۔ ذہنی صحت کے نفسیاتی نقطہ نظر میں فرد کے کردار اور ذہنی اعمال جو ہیں ان کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔ ذہنی امراض اور ذہنی خرابیوں کے اسباب اور ان کو حل کرنے کے لیے ماہرین نفسیات جو ہیں وہ سوچ میں جو فرق پایا جاتا ہے اس پہ فوکس کرتے ہیں۔ مثلاً فرائیڈ کے نزدیک لاشعوری محرکات جو ہیں وہ ذہنی بیماریوں کو پیدا کرنے کا باعث بنتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو ہے کرداری ماہرین جو ہیں اور وقوفی ماہرین کے مطابق غلط اعتقادات جو ہیں وہ ذہنی بیماریاں پیدا کرنے کا باعث بنتے ہیں، اور ہماری سوچ کا انداز جو ہے وہ ذہنی صحت کو ہماری کو متاثر کرتا ہے۔ ذہنی امراض کا علاج بھی نفسیاتی طریقوں سے، جس طرح سے تحلیل نفسی ہے، کرداری طریقہ علاج ہے، وقوفی طریقہ علاج ہے، ان کے ذریعے سے
ممکن ہے۔